अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज दो अहम खबरों पे बात करेंगे। एक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के हवाले से, जो माजी से अभी तक कुछ नहीं सीख पाए और उन्होंने आज वो गलती की जिसकी वजह से शायद वो अपना बहुत बड़ा वोट बैंक खो दें। और दूसरी बात ये कि एक खातून पाकिस्तान की जिसने जुर्रत और बहादुरी की तमाम मिसालें जो हैं वो कायम कर दी हैं और पिछले तमाम तर रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं। और लेकिन सबसे पहले, जैसे कि मैंने आपको लास्ट व्लॉग में ये कहा था कि मुमकिन तौर पे ये वॉइस ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से अहमद रियाज बलोच का आखिरी जो है वीलॉग हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और बहुत सारे दोस्तों ने मैसेजेस कॉल वगैरह की और कुछ ने इस लास्ट वीलॉग पे पूछा भी कमेंट्स में कि रीजन क्या है। तो वो रीजन का तान तौर पे ये नहीं थी कि मुझे रियासत की तरफ से या हुकूमत की तरफ से कोई प्रेशराइज किया जा रहा हो। मुझे कुछ रिस्ट्रिक्शंस का सामना जरूर था, लेकिन वो पाकिस्तान की हुकूमत, अदारों या रियासत की तरफ से बिल्कुल नहीं था। है, बिला किसी ताहीन हम बात पे आते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने आज एक बहुत बड़ी एक कमेटी से बात करते हुए, अपनी मुस्लिम लीग नून के जो अहदेदारों से बात करते हुए, ये कुछ पुरानी बातें तो रही। उन्होंने कहा जी कि 93 में 99 में मुझे क्यों निकाला, और फिर उसके बाद क्या हमारी गलती ये थी कि हमने कारगिल की जंग पे सवाल क्यों किया था। तो बात यह है जनाब के मुस्लिम लीग नून नो डाउट के एक वोट बैंक रखती थी पंजाब में और अब भी रखती है, और पूरे पाकिस्तान में उनके चाहने वाले हैं और बहुत सारे चाहने वाले हैं। इसमें तो कोई दो आरा नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और पार्टी की तरफ से, आम अहदेदारों की तरफ से कई दफा ऐसी स्टेटमेंट्स आई हैं जो कि वो मुस्लिम लीग नून खुद अपने टाइम डाइजेस्ट नहीं कर पाई। जैसे कि सना बुच्चा के शो में मरियम नवाज आती हैं और वो खुद कह देती हैं कि मेरा पाकिस्तान में मतलब बैरून मुल्क तो क्या पाकिस्तान में भी कोई मेरे नाम चीज नहीं है, या ऐसा कोई बयान दे देती हैं। बिल फ्लोर ऑफ द हाउस पार्लियामान के अंदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की कुछ स्टेटमेंट जो बाद में उस पर खड़े नहीं रह सके। तो बात ये होती है कि सियासतदान को हमेशा नाप तोल के चलना पड़ता है, ताकि कल कलां को जब उससे उनसे रिलेटेड कोई सवाल हो तो वो उस पे बड़े आसानी से जवाब दे सके। लेकिन याद रखिएगा, चूंकि मतलब बहसीयत सहाफ़ी मैं बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के जो है अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह भी देखता रहता हूँ, जाता भी रहता हूँ, कवर भी करता हूँ। लेकिन मसला यह है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब से आए हैं तब से उन्होंने किसी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो प्राइवेट मीडिया है उसे अंदर आने नहीं दिया। हमेशा होता यही है कि पीटीवी को अंदर लेके जाया जाता है, वो ही कट देता है और उसके बाद जो है वो बाकी तमाम जो है चैनल जो है वो उसे ऑन एयर करते हैं, चलाते हैं। अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पॉलिसी ये थी कि मैंने मुहतात रह के तो ये सारे मामलात करने हैं, ताकि कोई ऐसी बात ना निकल जाए जो कि कंट्रोवर्शियल हो जाए या जो कल कलां को उनके अपने लिए मसले मसाइल खड़े कर दे। तो आज जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, यकीन मानिएगा, मतलब मेरा एक तालिब इल्म की हैसियत से, जो कि हिस्ट्री का तालिब इल्म है या जो कि सियासत से रिलेटेड एक तालिब इल्म है, उसकी हैसियत से मेरा ये आज के बयान से बड़ा ही दिल जो है वो इस बात पे कायल है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपना वोट बैंक गवाया है। क्योंकि उसमें देखें, मैं आपको बहुत से छोटे से वक्त में समझाने की कोशिश करता हूं कि ये वही उसी बयानिए पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आने की कोशिश कर रहे हैं जिस बयानिए पे वो 2021 में मतलब थे, और फिर उससे पहले 2017 के आखिर में और 2018 में यही उनका स्टैंस था कि मुझे क्यों निकाला। और उनकी बिलाशुबा तनकीद का महवर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट थी और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थी। तो उसमें वो बराह रास्त जो है वो उनको निशाना नहीं बना रहे थे, लेकिन वो बाकायदा तौर पे ये कहते जरूर नजर आ रहे थे कि मेरी गलती क्या थी, मैं पाकिस्तान को तरक्की पे लेके जाना चाह रहा था और G20 जैसे ममालिक में पाकिस्तान का शुमार होने जा रहा था, तो फिर मुझे क्यों निकाला। तो उसमें देखें,
اگر فیکٹس اینڈ فگرز کو مجھے بڑا ہی اس معاملے میں ہمیشہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ تحریک انصاف کے دوستوں کے لیے یا تحریک انصاف کے کارکنوں کے لیے کوئی میں اچھی بات نہیں کر رہا، لیکن میری بات ہمیشہ حق کی بنیاد پہ ہوگی، اور میں کبھی بھی کسی کو خوش کرنے کے لیے نہ تو کوئی بات کرتا ہوں، نہ پروگرام کرتا ہوں، نہ ہی کوئی ویلاگ کرتا ہوں۔ تو بات یہ ہے جناب کہ جو مسلم لیگ نون کی پالیسیز تھی 2013 سے 18 تک، اس میں نو ڈاؤٹ کہ وہ نندی پور پروجیکٹس کے علاوہ جتنے بھی معاملات تھے اس میں پاکستان کو اچھی سمت میں لے کے جا رہے تھے۔ جنرل راحیل شریف کی قیادت میں جو کراچی آپریشن ہوا، اس میں جو دہشت گردی کا خاتمہ ہوا، وہ اس کا سہرا یقیناً جنرل راحیل شریف اور میاں محمد نواز شریف صاحب کو ہی جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے اور اس کے بعد جو غلطیاں کرتے آئے ہیں میاں نواز شریف صاحب وہی غلطیاں دوبارہ دہرا رہے ہیں، اور اس کی باعث ممکنہ طور پہ جو اگر الیکشن جو ہے وہ بالکل صاف شفاف ہوئے تو یہ بات ضرور نظر آئے گی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب اپنا جو بیانیہ تبدیل کرنے کی وجہ سے اپنا ووٹ بینک لوز کیا انہوں نے۔ خیر، اب بات آتے ہیں دوسری بات پہ، اور وہ بہت ہی دل کو ایک قسم کا ہلانے والی تو نہیں میں کہہ سکتا، لیکن دل کو چبھنے والی جیسے بات ہوتی ہے نا، جیسے مطلب جس سے گوز بمز یا روکنٹے کھڑے ہوتے ہیں، وہ بات ہے جی۔ ایک روشن بی بی نامی خاتون جو کہ چلاس میں ایک بس پہ حملہ ہوا، اور اس بس میں سوار بہت سے جو مسافر تھے وہ جاں بحق ہو گئے، اس میں روشن بی بی نے ایک داستان رقم کر دی، اور وہ داستان کیسے رقم کی وہ آپ نے سنا ہوگا کہ اس خاتون نے پہلے اپنے بچوں کو اور خاوند کو جو بس کا فلور ہے اس کے اوپر لٹا دیا، اور پھر اپنے جسم پہ 6 گولیاں کھانے کے بعد خود بھی لیٹ گئی۔ اور یقین مانیے گا کہ میری ایک چائنا سے دوست مجھے ریسنٹلی، اب میں ان کا نام تو نہیں لیتا، لیکن انہوں نے ریسنٹلی مجھے، جب میں ان سے ویسے بات کر رہا تھا تو وہ مجھے کہتے تھے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ یہ بڑا ہی ٹیپیکل سسٹم ہے، اور پتہ نہیں مطلب انہوں نے انگریزی میں اسے شدید تنقید کا نشانہ بنایا کہ یار تم لوگ فیملیز میں کیسے رہتے ہو، اور مطلب ماں باپ کے ساتھ، بہن بھائی کے ساتھ۔ تو یہ بیسکلی پاکستان کی ایک خوبصورتی ہے جسے یقینی طور پہ پوری دنیا میں ایک مقام حاصل ہے کہ ہم لوگ اپنے خاندانوں کے ساتھ چلتے ہیں اور خاندانوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، اور خاندان کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس خاتون نے 6 گولیاں اپنے جسم میں کھائیں، اور معجزاتی طور پہ وہ خاتون بھی الحمدللہ سیف رہیں، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ جب آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بتایا کہ مجھے جب گولیاں لگنے کا عمل شروع ہوا، اور پھر جب میں نے اپنے میاں کو بس سے نکلنے کا کہا کہ میں شاید نہ بچ سکوں تو آپ نکل جائیں، تو یقین کریں کہ کسی بھی نرم دل انسان کے لیے وہ مناظر جو ہیں یا وہ فوٹیجز جو ہیں وہ یقیناً کوئی بہت ہی مضبوط دل کا مالک ہوگا جس سے وہ اثر نہ کر رہی ہوں، مجھے تو یقیناً ضرور کی ہیں، اور اس میں کرنی بھی چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کا نہیں پورے بر صغیر کا حسن ہے۔ یہاں پہ مائیں، بہنیں، بیٹیاں، جو بھائی جو ہے یہ ایک کردار ادا کرتے ہیں، ایک بحیثیت فیملی جو ہے یہ آگے بڑھتے ہیں، اور یہ پاکستان میں بالخصوص یہ اس کی بہت ہی بڑی مثالیں موجود ہیں، اور اس خاتون نے بھی جو کیا ہے وہ یقیناً میرا خیال میں بہت آنے والے کئی صدیوں تک یاد رکھا جائے گا، اور یہ چیز جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پوری دنیا میں بھی اپنا مقام ضرور بنائے گی۔ احمد ریاض بلوچ کے اس ویلاگ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔